बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अक्सर बातें पहले अर्ज़ कर चुका हूँ और ये खुलासे के तौर से चंद बातें आपके सामने और वो पैगाम के तौर से तमाम लोगों को, अपने अहबाब दोस्तों को वो बताना चाहता हूँ। पहली बात ये है कि मेरे वालिद साहब बीमार हुए थे गांव में, रास्ते में थोड़ी तबीयत ख़राब हुई थी और फिर यहाँ से हमने जो ज़िला बड़ग्राम में हॉस्पिटल है उधर एडमिट थे और वहाँ से फिर वो फौत हो गए और उनकी लाश अपने इलाके में हम लेके आए, जनाजा भी हुआ। लेकिन हमें दुख सिर्फ इस बात की है कि कोरोना वायरस के हवाले से जो टेस्ट हुआ था 14 तारीख को, उसका रिज़ल्ट 6 दिन बाद आया। पहले ये बातें चल रही थी कि टेस्ट नेगेटिव है, बाद में उन्होंने कहा कि पॉजिटिव है। और दूसरी बात ये है कि फिर मुझसे और मेरे भाइयों से, बाकी रिश्तेदारों से वो टेस्ट लिया गया और उसमें से अक्सर पॉजिटिव टेस्ट आए हैं। और मेरे हवाले से बहुत सारे प्रोपेगेंडे भी हुए कि बहुत सीरियस हैं और भाई भी सीरियस हैं। मैं आपके सामने हूँ। अल्लाह तबारक व तआला के करम और फजल से मुझे कोई बीमारी नहीं है, न मैं महसूस कर रहा हूँ। जिस तरह मेरे ज़िंदगी का मामूल पहले से था उसी के मुताबिक मेरा वही मामूल है। सिर्फ ये था कि अभी इस वक्त हमारे ऊपर वालिद साहब के ये परेशानी और ये गम का बहुत बड़ा तूफ़ान था। तो ये कोरोना वायरस, इस वबा और हमें परेशान रखने की वजह से वो गम हम भूल गए। इसमें भी अल्लाह तबारक व तआला का बहुत करम था। लेकिन मैं बिल्कुल सेहतमंद हूँ, मेरे भाई भी सेहतमंद हैं, मेरे चचाजाद भाई भी, बाकी भी हमारे रिश्तेदारों के टेस्ट हुए जो पॉजिटिव आए हैं, सब के सब सेहतमंद हैं। और मैं इससे अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रगुज़ार हूँ। मैं अपने सेहत और अपने इस हालत पर अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। और तीसरी बात ये है कि जहाँ तक लोग फेसबुक पे हमारे अपने अहबाब, अपने इलाके वाले या डिस्ट्रिक्ट वाले या जो चैनल वाले हैं, मीडिया वाले हैं, जो गलत प्रोपेगेंडे लोगों के सामने रखते हैं और पैगाम देते हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करता हूँ कि अपने इस गलत प्रोपेगेंडों से इज्तिनाब करें। अल्लाह तबारक व तआला के सामने जवाबदेह होंगे और कल क़यामत वाले दिन जितना आपने प्रोपेगेंडा किया, झूठ बोला है, अल्लाह को क्या जवाब देंगे। अभी से अल्लाह का खौफ रखते हुए और गुज़िश्ता इस झूठे प्रोपेगेंडों से अल्लाह तबारक व तआला से माफ़ी मांगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको माफ़ करें। और आइंदा के लिए हर शख्स, हर मीडिया वाले को चाहिए कि बग़ैर हकीकत के कोई बात न करें। अभी तो वो अपनी बातें लोगों के सामने अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक वो कर लेते हैं, लेकिन ख्वाहिशात पे चलने वाले अक्सर गुमराही की तरफ चले जाते हैं। और तीसरी बात, मैं अपने दोस्तों, अपने अहबाब, रिश्तेदारों और तमाम मुहिब्बीन, जितने भी मोहब्बत रखने वाले हैं, अपने असातिज़ा इकराम, उलमा इकराम और पूरे पाकिस्तान के मुसलमानों से दरख्वास्त करता हूँ कि हमारे लिए और हमारे फैमिली के लिए, तमाम मुसलमानों के लिए दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको इस मौजूदा वबा और इस मौजूदा परेशानी से हम सब की हिफाजत फरमाएँ।
اور جن حضرات نے ہماری خدمت کی ہے، ہمارے والد صاحب کی خدمت کی ہے، ہمارے ساتھ رابطے میں رہیں اور ہمارے حال کو پوچھتے رہے، اور تمام حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا گو ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ان سب کی ان خدمات کو قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا اور آخرت کی کامیابی اور کامرانی ان سب کو نصیب فرمائے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ یہاں اس علاقے میں جہاں میں ہوں یہاں رابطہ بہت کم ہوتا ہے۔ رابطہ نہ ہونے کی وجہ سے ہمارے اکثر دوست اور احباب، علماء اکرام، رشتہ دار پریشان ہیں، تو جی میں ان کو پیغام دیتا ہوں کہ اللہ کا فضل کرم ہے، میں بالکل ٹھیک ہوں، ہمارے فیملی کے سارے افراد بالکل تندرست سے ٹھیک ہیں اور ہمیں کوئی پریشانی نہیں ہے۔ آپ لوگوں کی باتوں پہ نہ جائیں اور میڈیا کی باتوں پہ نہ جائیں۔ لوگ جو فیس بک پہ دیتے ہیں یہ اپنا گناہ خود کماتے ہیں، اللہ کو خود جواب دیں گے، ہم ان کے ساتھ کچھ نہیں کر سکتے، لیکن ہم یہ درخواست کر سکتے ہیں کہ آئندہ کے لیے اس طرح غلط پروپیگنڈے نہ کریں اور ان باتوں سے خوش نہ ہو۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے امتحان ہے، میرے اوپر بھی، ہمارے فیملی کے اوپر بھی، ہمارے علاقے والوں کے پر بھی، اور ہمارے ضلع ڈسٹرکٹ بڈگام والوں کے لیے بھی، پورے ملک والوں کے لیے بھی امتحان آزمائش ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اس آزمائش میں کامیاب بنائیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ یہ بیماری، یہ وبا اپنی قدرت کاملہ، حکمت بالغہ سے اس وبا کو ختم فرمائیں، اور ہم سب مسلمانوں کی اس سے حفاظت فرمائیں، اور انشاءاللہ ضرورت کے مطابق وقتاً فوقتاً انشاءاللہ موقع کے مطابق میں اپنا پیغام انشاءاللہ دیتا رہوں گا۔ لیکن آخر میں تمام حضرات سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ دعاؤں کی درخواست ہے، اور ہم سب صحت مند ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور یہ کرونے کے حوالے سے اکثر دوستوں نے یہی رابطے کیے کہ پہلے ہم بہت پریشان تھے کہ کرونا کیا ہے، اب ہمیں پتہ چلا کہ یہ تو ایک عام بیماری ہے، اور جس کی معمولی بخار ہو، کھانسی ہو، وہ بھی ٹیسٹ کروائیں تو اس کا بھی کرونا آ سکتا ہے۔ 25 کروڑ عوام میں سے اگر سب ٹیسٹ کروائے تو ہر دوسرا بندہ کرونا کا مریض ہوگا۔ اس لیے کہ ڈاکٹروں سے بھی میں نے پوچھا، انہوں نے بھی کہا کہ یہ مشینیں اور بندوں کا ایجاد شدہ ہے، یہ کوئی 100% رزلٹ آپ کو نہیں دے سکتا، لیکن جس کے اندر کوئی بھی کسی بیماری کے وائرس موجود ہو تو وہ مشین کے تھرو سے وہ آپ کو کہیں گے کہ پازیٹیو ہے، اس کی بیماری ہے، تو اس سے ڈرنا نہیں ہے اور اس سے گھبراہٹ نہیں ہے۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا امتحان ہے، آزمائش ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ آخر دعوانا